अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ मोहसिन। आज हम आपको एक कुर्बानी की कहानी सुनाएंगे। तो हम ज़रा मीर हसन को बुला लेते हैं, वो कहीं खेल रहे हैं इधर उधर बाहर। मीर हसन, बाबा बाबा। अरे मैं तो ये रहा। है यहीं पे थे आप? हाँ? यार सही से बैठे। मैं छुपा हुआ था। अच्छा, मैंने आपके फ्रेंड्स को बता दिए, अपने फ्रेंड्स को बोले भाई सब आ जाए कैमरे के सामने। सब आ जाए फ्रेंड्स मेरे कैमरे के सामने। तो आज बाबा मुझे और आपको एक स्टोरी सुनाएंगे हमारे प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सुनाए बाबा। नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं, फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की। हाँ, उनकी बाबा एक स्टोरी सुनाएंगे, आपको बहुत अच्छी लगेगी। आपकी स्टोरी दिल खुश करती है। हाँ, दिल खुश कर देगी, बिल्कुल आपको खुश कर देगी। खुश कर देगी बिल्कुल। हाँ, और आप रात को आराम से सोएंगे। अच्छा भाई, अच्छा आप लोग देख रहे होंगे कि आप लोगों के एरिया में, गलियों में गाय, बकरे, ऊंट और दुम्बे बने हुए होंगे, दुम्बा और दुम्बी भी होंगे। और दुम्बी भी होंगे, शोर मचा रहे होंगे, चारा खा रहे हैं, बच्चे उनको लेके खुश हो रहे हैं, हैप्पी हो रहे हैं सारे और बच्चे। बछड़े भी होंगे, बछियाँ भी होंगी। तो अब आप सोचें कि ये क्यों हुआ है, ये क्यों हम जानवर लाते हैं, उसको चारा खिलाते हैं, उसको पानी पिलाते हैं, उसको कुर्बान कर देते हैं अल्लाह की राह में, ये हम क्यों करते हैं? आइए मैं आपको इसकी एक कहानी सुनाता हूँ, और ये एक सच्चा वाक़या है और हमारे नबी का वाक़या है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह के नाम से भी मशहूर है, यानी अल्लाह के दोस्त। और ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत पहले की बात है, बहुत पहले की बात है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक दिन एक ख्वाब आया। उस ख्वाब में उन्होंने देखा कि वो अल्लाह कह रहे हैं कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे पसंदीदा चीज़ कुर्बान कर। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुबह उठे और उनके पास बहुत सारे जानवर थे, समझ रहे बाबा? मतलब ही हैड सो मैनी कैटल्स, कैमल, काउ, गोट्स। यस, उनका कोई कैटल फार्म था। तो उन्होंने क्या किया, अगले दिन सुबह को, कुछ रिवायतों में आता है 100 भेड़ बकरियां और कुछ रिवायतों में आता है 100 ऊंट, उन्होंने अल्लाह की राह में, कैमल, यस 100 हाँ 100 100 कैमल्स उन्होंने अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिए, 100 कैमल्स। फिर कुछ दिन बाद फिर वही ख्वाब आया कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज कुर्बान करो। फिर उन्होंने 100 एनिमल्स को कुर्बान कर दिया। फिर अगेन यानी 200 हो गए, 100 पहले और 100 बाद में। फिर उनको ये ख्वाब आया। अब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए कि ये मुझे तीसरी दफा ख्वाब आया है, तो अल्लाह ताला को कुछ और चाहिए, अपनी सबसे कीमती चीज कुर्बान करो। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे भी थे, उनका नाम था हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। क्या नाम था? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम उनका नाम था। और वो ज्यादा बड़े नहीं थे, छोटे थे, लेकिन वो अपने बाबा से बात कर सकते थे, चल फिर सकते थे। कुछ रिवायतों में आता है 7 साल के थे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, और कुछ रिवायतों में आता है 10 साल से भी बड़े थे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम। तो हजरत, अच्छा वो भी नबी थे, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी नबी हैं, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यानी फादर एंड सन दोनों नबी थे, बोथ आर प्रॉफिट। ओके, दोनों नबी हैं, ठीक है। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये ख्वाब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बताया कि ए मेरे बेटे, मैं चाहता हूँ कि मैं खुदा की राह में आपकी कुर्बानी करूँ, अल्लाह भी यही चाहता है। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी नबी थे, उन्होंने कहा जी बाबा जान, आपको जो अल्लाह ने हुक्म दिया है आप वो कर गुजरिए, आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे, मैं सब्र करूँगा। तो एक दिन
اچھا یہ واقعہ بہت بڑا ہے, میں اس میں شارٹ سنا رہا ہوں, شارٹ اسٹوری سنا رہا ہوں. تو ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر مکہ کی پہاڑیوں کے بیچ میں چلے گئے. مکہ, اوکے, جہاں خانہ کعبہ ہے مکہ, وہاں پہ چلے گئے اور انہوں نے چاہا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان کروں. السلام کے ایک بیٹے بھی تھے, ان کا نام تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام. کیا نام تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کا نام تھا. اور وہ زیادہ بڑے نہیں تھے, چھوٹے تھے, لیکن وہ اپنے بابا سے بات کر سکتے تھے, چل پھر سکتے تھے. کچھ روایتوں میں آتا ہے 7 سال کے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام, اور کچھ روایتوں میں آتا ہے 10 سال سے بھی بڑے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو حضرت, اچھا وہ بھی نبی تھے, حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نبی ہیں, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی فادر اینڈ سن دونوں نبی تھے, بوتھ آر پروفٹ, اوکے, دونوں نبی ہیں, ٹھیک ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ خواب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بتایا کہ اے میرے بیٹے, میں چاہتا ہوں کہ میں خدا کی راہ میں آپ کی قربانی کروں, اللہ بھی یہی چاہتا ہے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نبی تھے, انہوں نے کہا جی بابا جان, آپ کو جو اللہ نے حکم دیا ہے آپ وہ کر گزریے, آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے, میں صبر کروں. تو ایک دن, اچھا یہ واقعہ بہت بڑا ہے, میں اس میں شارٹ سنا رہا ہوں, شارٹ اسٹوری سنا رہا ہوں. تو ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر مکہ کی پہاڑیوں کے بیچ میں چلے گئے. مکہ, اوکے, جہاں خانہ کعبہ ہے مکہ, وہاں پہ چلے گئے اور انہوں نے چاہا کہ میں اپنے بیٹے کو قربان کروں. جب وہ قربان کرنے کے لیے گئے اور بس وہ چھری چلانے ہی والے تھے تو اللہ نے ایک دمبا بھیج دیا. او یس, آپ کو کیسے پتا چلی یہ بات؟ بس پتا چل گئی. اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل بہت پسند آیا. اللہ تعالیٰ نے فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام جو اللہ کے فرشتے ہیں ان کو حکم دیا, انہوں نے ایک اوپر سے دمبا بھیج دیا. ہاں, حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے فوراً ایک دمبا لے کے آ گئے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ لٹا دیا. اور پھر جو چھری چلائی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ دمبے کے چلائی, گردن پہ چھری, دمبا ذبح ہو گیا. اور اسی قربانی کی یاد میں ہم سب مسلمان دنیا بھر میں قربانی کرتے ہیں, جانوروں کی قربانی ہوتی ہے. کوئی اونٹ کر رہا ہے, کوئی گائے, کوئی دمبا, کوئی بکری, کوئی بکرا, یہ سب ہوتا ہے. اچھا, یہ تو آپ نے کہانی سن لی, آپ کو اچھی لگی ہوگی. اور وہ 10 ذی الحج کا واقعہ ہے اور 10 ذی الحج کو ہم قربانی کرتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو ایک سب سے اچھی بات ہے وہ مجھے آپ کو بتانی ہے کہ ہم جب قربانی کا جانور لاتے ہیں تو ہمیں اس کو پیار کرنا چاہیے. ہاں, یہ بات آپ بتا دیں. اگر آپ یہاں گائے لائیں, اونٹ لائیں, بچیاں لائیں, بچڑا لائیں, بکرے لائیں, بکرے لائیں اور تو آپ کو پیار کرنا چاہیے. اونٹ لائیں, جو بھی لائیں آپ لا سکتے ہیں, کچھ منع نہیں ہے آپ کو لانے. اور آپ اس کو پیار کریں, زیادہ نہیں توڑیں. آپ کو چلانا ہے, جانور چلانا ہے تو اس کو ہلکے ہلکے چلا رہے, بھگائیں نہیں زیادہ, ورنہ اس کی طبیعت بھی خراب ہو سکتی ہے. اینڈ نو بیٹنگ, مارنا نہیں ہے, اس کو مارنا بھی نہیں ہے. یس, اگر وہ چلے نہیں تو اس کو پیار سے کرنا ہے, وہ چل جائے گا. ہاں, وہ چل جائے گا. اس کو کھانا کھلانا ہے, اس کو پانی پلانا ہے, اس کو صاف ستھرا رکھنا ہے. بابا میں نے جو ہم نے بہت دن بعد وہ بکرے کا نہیں سنا تھا, ہاں, وہ بکرے کیسے چیخ رہا تھا. ہاں, چیخ رہا تھا. یس, تو اس کو کھانا کھلائیں, اس کو پانی پلائیں اور اس کو نہلائیں, اس کو صاف ستھرا رکھیں بالکل, لیکن مارے نہیں, اس کو دوڑائے نہیں. مارے نہیں ہم کرتے, نہیں مارے. تو بھائی مجھے کیوں مار رہے ہیں آپ؟
हाँ, उसको बहुत मारना बड़ी नहीं बात है, होती है। उसको प्यार करना है, उसको लव करना है। बहुत बड़ी बात होती है यूं जी। मारना। कुछ बच्चे ऐसे मारते हैं उसको, यूं करके मारते हैं। तो अच्छा, ओके फ्रेंड्स, आई होप सो कि आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई होगी और जानवरों को और आप ये वीडियो अपने फ्रेंड्स को भी भेज दिएगा। अगर आपके कोई फ्रेंड्स है तो उनको भी भेज दिएगा। जी जी और वो आपके अगर बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, आप जितना भी कर सकते हैं उतने आप कर दें अपने फ्रेंड्स अब ईद मुबारक बोल दे सबको। ईद मुबारक। ईद मुबारक, अभी- कुर्बानी मुबारक, अभी- अल्लाह आपकी कुर्बानी कबूल करे। बाय, लव यू।